अच्छा कैश करा लिया जी कैश करा रहे 55,000 वाले नोट नहीं 10,000 वाले पता नहीं है बैंक ने पता नहीं की पे रखे हो अस्सलाम वालेकुम। अज दा वीडियो क्लिप लैके हाजिर खिदमत। अज दा वीडियो क्लिप जिहड़ा जनाब एक ड्रामा एक्टर दा ड्रामा थिएटर ड्रामे वाले दा मकसद है देखने में तुसीं शायद महसूस कर दो कि यार बड़ा अजीब जिहा एक आम जिहा आदमी, पर नहीं, वो बड़ा नैचुरल और अंदरों दी स्टोरी सुनोगे ना तुसीं हैरान हो जाओगे कि उन्हें जिंदगी विच किन्नियां मुसीबतां किन्ने गम बर्दाश्त कीते। जनाब आपां ओहदा वीडियो क्लिप लैके आए हैं। वो वीडियो क्लिप वो तुसी देखोगे, तारीफ तनकीद अच्छा बुरा जो भी होएगा वो आप रल के करांगे देखांगे। लेकिन अज दी गमज़दा स्टोरी च मैं कोई ख़ास तनकीद नहीं करूँगा, ना मैं कोई ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਮੈਂਟਸ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਕਮੈਂਟਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਵੋਗੇ क्योंकि मैं सिर्फ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਦੇਖਾਂਗਾ। ठीक है जी, चलो जी अज का ਜਿਹੜਾ ना वाकया वो शुरू करते हैं इंशाल्लाह। तो यह वीडियो देखो कि एक वक्त था कि मेरे वालिद साहब घोड़े से नीचे उतरते थे तो आगे बंदा घोड़ा पकड़ के वो उसको रखते थे, सुबह तैयार करके घोड़े पे बैठते थे तो चला जाता। इतनी माली आसूदगी थी तो यकदम ऐसा एक्सीडेंट हुआ कि हम बिल्कुल ना जी कंगाल हो गए, जिसे कहते हैं सड़क पे आ गए। सड़क पे आ गए। अच्छा, थोड़ा सा ना बदमाशी में अच्छा वो थे तो वो बहुत अच्छा उन्होंने काम, वो नहीं माड़े बंदे पे जुल्म नहीं किया, हमेशा माड़े बंदे का साथ दिया। लेकिन वो वक्त ऐसा पलटा कि मैं कच्ची पक्की में पढ़ता था, उस वक्त कच्ची पक्की होती थी तो वो वहाँ पे पढ़ता था तो वो ये काम हो गया, 6-7 मर्डर हो गए वहाँ पे। वो जितना जमीन थी जितना पैसा था वो जो कुछ भी था सब कुछ बेच जाता रहा तो वो केस पे लगा हो जाती है तो हम काम पे लग गए। यकीन करें 7 साल मेरी एज थी उस वक्त, 24 घंटे तो मैं काम करता रहा। बचपन में इतना कुछ सीख लिया देखो शाह जी कि मैंने सोचा कि यार किसी का दिल नहीं दिखाना, तो जितने भी रिश्तेदार हैं सब ऐसी काम में लगे। तो मैंने कहा यार उस वक्त मैंने ज़हन में बिठा लिया था कि झगड़ा नहीं करना, ठीक है, लड़ाई नहीं करना, किसी को भी नहीं कुछ कहना। तो मैंने मेहनत की, मैं, मेरे भाई, बड़ा भाई था, एक छोटा भाई था, हम तीनों भाइयों ने मेहनत की। मेहनत करके आज इधर बैठा हूँ ना तो अपनी मेहनत से सारा कुछ अल्लाह ने वापस दिया, हर चीज़ वापस दी अल्लाह ताला। फिर अपनी माँ से बहुत कुछ सीखा। हमारी माँ लेके हमें बैठ गई, हम काम पे जा रहे हैं वापस आ रहे हैं, वो पता कर रही हैं, वालिद की मुलाकात पे जा रहे हैं, दूसरे के पे जा रहे हैं, कुछ सीखा, सब्र सीखा। फिर वो काम सीखा अम्मा से कि जो घर में है उसी में गुजारा करना है, जो आपकी जेब में है उसी से गुजारा करना है, जिसको कहते हैं कनात जी। तो वो चीज़ें ना जी मैंने अपनी अम्मा से सीखी। तो फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जब हम काम करना शुरू कर दिया, मजदूरी की, भट्ठे पे ईंटें डाली और उसके बाद ट्रालियों पे ईंटें डाली, दिहाड़ी लगाई, जो भी काम मिलता रहा ना, मैं स्टील का काम किया, सिल्वर का काम किया, लूमों का काम किया। आहिस्ता आहिस्ता बड़े होते गए तो काम भी अच्छे से अच्छा करते गए। उसके बाद मैंने बर्फ लगाई, फटे कुछ भी नहीं, ये वो ईंटें बनानी, अच्छा बनानी कच्ची, जो रात को कहानी करनी उसकी गारे की, उसकी तो पैरों से करते हैं ना? हाँ वो पैरों से करते हो और मैं मुंह न करता समझा सेरे हो जा करे पुट्ठा मार दे रहे। मैं कह रहा था यार उम्र क्या 14 साल काटने एक कमरे में या एक जेल में, 14 साल काटने, यार इंसान की ज़िंदगी है। 2 दिन ज़िंदगी के जो है ना वो आपको बारे पड़ जाए तो वो मुश्किल हो जाती है ज़िंदगी। तो मैंने वहाँ से सीखा शाह जी। उसके बाद हालात बदलते गए। और आप जाया करते थे अपने वालिद को मिलने? जी, या सिर्फ वालिदा मुलाकात जाते हो? मुलाकात पे जाते। क्या उम्र थी आपकी उस वक्त? 6-7 साल के बाद जब वो बाहर आए तो हम 14 साल, उन्होंने 20-21 साल के हो गए हम। अकरम 2 चीजें मुझे बताइएगा। जब वो गए आप 7 साल के थे, 5-6 साल कच्ची पक्की में पढ़ते थे, 5 साल का बच्चा उस वक्त स्कूल में जाता। ठीक है, वो मुलाकात अगर आपको याद हो, वो जब वो जा रहे थे और ये हुआ कि वो कुछ आखिरी मुलाकात एक, और फिर उसके बाद जब वो आए तो वो मुलाकात अगर आपको याद हो। सर जब हम मुलाकात के लिए जाते थे ना तो आज भी वो वाज़ें मेरे कानों में गूंजती हैं
کہ ایک دوسرے کی بات نہیں سنی جاتی, وہاں پہ اتنا رش ہوتا ہے, باہر والے باہر بیٹھے ہیں, جالی کے اندر جو قیدی ہیں وہ اندر بیٹھے ہوتے ہیں, تو وہاں پہ اتنی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں. ہم بچے تھے, ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آتی تھی کہ وکیل کو مل لو, اس کو ملے ہو, یہ کیا ہے, جج پریشان ماں, یہ ملے, پریشان ماں تو پریشان. وہ دیکھیں کہ اس نے کیا کیا کہ ہمیں بھی دیکھیں. میں کیوں کہتا ہوں کہ والدہ جو گھر میں ماں ہوتی ہے اس کا بہت ہاتھ ہوتا ہے. والد صاحب چلے گئے وہاں پہ, اگر ماں چاہتی تو ہمیں کہتی کہ بندوق پکڑو, چیز پکڑو, مجھے پیسے چاہیے گھر میں. ہمیں کام پہ لگایا, اچھے کام پہ لگایا. یار محنت کر کے لانی ہے آپ نے, ہمیں اچھا بنا دیا میری ماں نے. تو یہ جو عورت کا احترام اور عورت کی جو محنت اور کنٹریبیوشن ہے, اس کی ریئلائزیشن, اس کا احساس آپ کو اپنی ماں سے ہوا؟ ماں سے ہوا جی. بہت تالیاں جی آپ کی والدہ کے لیے. اور جب وہ آئے باہر, جس دن رہائی ہوئی, وہ اگر آپ کو یاد ہو دن؟ اس وقت رات کا 9-10 بجے کا ٹائم تھا, تو لاہور سے کوٹ لکھپت سے ان کی رہائی ہوئی, گجرانوالہ رہائش. اور اب آپ 21-22 سال کے ہو گئے. اس وقت جب میں سامنے آیا اپنے والد کے, تو گھر سے کپڑے لے کے آیا, میں کپڑے لے کے آیا کہ والد صاحب جو ہیں وہ چینج کر لیں, وہ چینج کر لیں. راستے میں اسٹیشن پہ بیٹھ کے انہوں نے کپڑے چینج کیے, تو پھر ہم گھر لے کے گئے وہاں والد صاحب کو. ہم نے کہا کہ واپس نہیں جانا, وہاں جہاں پہ اس علاقے میں نہیں جانا. تو وہ پھر واپس لے گئے ہمیں. اچھا, پھر واپس لے گئے. رات کو جب اس جگہ پہ گئے جہاں پہ وہ سارا, بچپن میں جب یہ میموری خالی ہوتی ہے تو وہ فیڈ تھی ساری چیزیں. وہ بندے گرتے ہوئے میں نے دیکھے, وہ بندے, وہ خون کی جو وقوع ہوا وہ تھا. ہاں, وہ سارا فیڈ تھا. میں رات کو وہاں پہ سو نہیں پایا. تو صبح کا ٹائم ہوا تو میں نے پھر گھر میں نے, میرے بڑے بھائی نے, دوسروں نے, سب نے کہا کہ ہم نے نہیں ادھر رہنا, واپس آ گئے. 35 سال 40 سال گزر گئے اس بات کو کرتے کرتے, ٹائم بہت گزر گیا. 40 سال بعد میرے دل میں ایک بات آ گئی کہ میں نے ان کے گھر جانا ہے, معافی مانگنا. تو رشتہ دار کہنے لگے اس کی موت آ گئی. میں نے ڈھونڈنا شروع کیا, وہ بھی چلے گئے تھے ادھر سے, ہم بھی وہاں سے دیکھی ہے. میں ڈھونڈتا چلا گیا ان کے گھر. چاچا جی کہتا تھا میں اس کو, تو وہ چھوٹے تھے, جس کے ساتھ دشمنی تھی. اور ان کا کتنا نقصان ہوا تھا, کتنے نفوس کا؟ 4-5 لوگ چلے گئے, مرڈر ہو گیا تھا. دل میں تھا کہ یار میرے والد کو پتہ نہیں بخشش ہوگی کہ نہیں, میں معافی مانگ لوں, ساری سن لی تو معاف کر. کسی تو میں پوچھتا چلا گیا گھر. خدمتوں مانگے. میں وہاں گیا تو انہوں نے اکرم اداس میں کی عزت کی. میں نے کہا چاچا جی میں آیا ہوں. شکریہ جناب. تو انہوں نے کہا کہ پھر انشاءاللہ کہانی نال ملاقات ہوئے گی. السلام علیکم.